अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं नासिर अली। नई अपडेट के साथ हाजिर हूँ। नाज़रीन, क्या हाल चाल है? ठीक है, खैरियत से? नाज़रीन, सर्दी बढ़ती जा रही है और आज पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा सर्दी है। जैकेट सुबह से नहीं उतार सका। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जो दोस्त नए हैं प्लीज़ वो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट्स कीजिएगा कि आपको मेरी वीडियो कैसी लग रही है, ताकि मैं आपके लिए वीडियो बनाता रहूँ और आप लोगों का प्यार का इसी तरह मिलता रहे मुझे। नाज़रीन, सीमा हैदर केस में बहुत से मोड़ आए और वो बआसानी उन सब से निकलती जा रही है, क्योंकि हम शुरू से जब से ये पाकिस्तान से इंडिया पहुंची है, हम ये बात कह रहे हैं कि ये किसी ऐसे शख्स के साथ इसका ताल्लुक़ है जो इसको इंडियन कानून के मुताबिक सज़ा नहीं दे पा रहे। क्योंकि जब भी कोई एजेंसी उसके विरोध करती है, उसकी जांच पड़ताल करती है, तो या तो उनके नुमाइंदों को चेंज कर दिया जाता है या उनकी ट्रांसफ़र हो जाती है या बाज़ को सस्पेंड भी किया जाता है। कुछ ऐसे अदाकारी थे जिसको सस्पेंड किया गया था। रिसेंटली अभी 2 दिन पहले का वाक़या है। ये इनके घर में एक इनके मंदिर था जिसमें ये कोई उद्घाटन हो रहा था या वहाँ पर कोई जलसा जुलूस हो रहा था, थी वहाँ पे कोई तफरीक, जिसमें ये खातून उसमें गई हुई थी और इसने वो जो पूजा की उसका कोई जो भी आप कहते हैं प्रसाद होता है उसको देने की कोशिश की। साथ पुलिस वाला खड़ा हुआ था बेचारा अपनी ड्यूटी पर, अधिकारी खड़ा हुआ था, जो भी आप कहते हैं, हम लोग पुलिस वाले कहते हैं, प्रोटेक्शन ऑफ सिक्योरिटी देने के लिए। तो उसको इसने कहा जी ये आप ले लें। उसने कहा जी मैंने नहीं लेना। उसने कहा क्यों नहीं लेना? मैंने उसको कहा, सीमा हैदर ने, भाई क्यों नहीं लेना? उसने कहा भाई मैंने तो तुम्हें छू तो ये उससे उलझ पड़ी, लड़ाई झगड़ा करने लगी। उसने गुस्से में आकर इसको दे मारा, थप्पड़ मारा या इसकी धक्का दिया, क्या किया, इसकी आँख पे निशान पड़ा हुआ है, जो हमने पीछे वीडियो में शेयर किया है, हम लोग में शेयर किया था दोस्तों ने। तो हमें पता चला है सूत्रों से कि वो जनाब उस बंदे को सस्पेंड कर दिया गया है। नाज़रीन, ये वो ताकतें हैं जो आपके मुल्क के अंदर एक भगोड़ी का साथ दे रहे हैं। AP सिंह जैसे मक्कार इंसान उनका साथ दे रहे हैं। नाज़रीन, क्यों दे रहे हैं? सवाल बनता है क्यों दे रहे हैं? क्या वजह है कि उसका ठुमका देखने के लिए वहाँ से पहुँचे हुए लोग उसको ये देखते हैं कि ये पाकिस्तानी है जो हिंदू बन चुकी है, वो आपको सनातनी कहती है। ये वो कड़ियाँ हैं नाज़रीन जो आपको ज़ाहिर कर रही हैं कि इसके पास कितने पॉलिटिशियन हैं जो इसको प्रोटेक्शन दे रहे हैं, इसको तहफ़्फ़ुज़ दे रहे हैं इंडिया के अंदर। वरना इससे पहले भी बहुत से केसेस हुए, कुछ लोगों को डिपोर्ट कर दिया गया, उनको कानून के मुताबिक सज़ा मिली और बाद में उनको डिपोर्ट कर दिया गया। इसमें क्या ख़ास है? ऐसा कोई इसका चेहरा है? इसकी क्या है? इसके पास कोई ऐसी दौलत है जिसके लिए इसका रखा हुआ है? अरे कुछ अयाश लोग हैं आपकी इंडिया की असम्बलीज़ के अंदर, हम असम्बली कहते हैं सियासतदानों के अंदर, एक आपके क्या कहते हैं मुझे ज़हन में नहीं है। तो ये पॉलिटिशियन है जो इसको पूरी प्रोटेक्शन दे रही है, इसका समर्थन कर रही है। और आप यकीन करें जिनके दोस्त ऐसे हों, AP सिंह वो शख्स है जो वकालत करता है और उन्हीं सियासतदानों के केसेस देखता है जो घोटाले करते हैं इंडिया के अंदर, वो कोई भी क्राइम के करते हैं उनका साथ देता है। लेकिन जो खुद ऐसा होगा उसके दोस्त भी ऐसे ही होंगे ना। AP सिंह के बारे में भी हम लोग यही पहले समझ नहीं पा रहे थे, अब समझ में आ रही है उसकी पूरी डिटेल कि दुबई में जो नाइक होटल है वो इंडियन का है, उसके अंदर क्या क्या कांड होते रहे हैं आप लोगों को पीछे बताया, मैं फिर बता देता हूँ। अरे उसके अंदर डांस क्लब बनाया हुआ है, वहाँ पर वाहियात वीडियोस बनाई जाती है, वहाँ पे मुख्तलिफ मुल्कों से गरीब ख़ानदानों की बच्चियों को ला के जिनको नौकरी के बहाने से वहाँ लेके आते हैं,
ان کے جسم فروشی میں ان کو دھکیل دیا جاتا ہے، ان کے پاسپورٹ چھین لے جاتے ہیں نا، وہ بیچاری واپس آ سکتی ہیں، خرید و فروخت ہوتی ہے۔ اور اس میں یہ ملوث ہے اے پی سنگھ، کیوں وہیں سے ان کی کارڈ شروع ہوا ہے، وہیں سے سیما حیدر کو بلایا گیا تھا۔ اور یہ سچن جس کے بارے میں ہم بات کرتے ہیں، سچن مینا، وہ جناب ایک کرائے کا پتی بنا ہوا ہے، کرائے کا ہسبینڈ بنا ہوا ہے، کرائے کا جناب بھاڑا لینا ہے، 20,000 روپے اس کی سیلری کر دی گئی ہے۔ اس کی اوقات اتنی نہیں ہے کہ وہ اپنی بیوی کے ساتھ بیٹھ سکے۔ آپ نے دیکھا کہ اس کے گھر کے اوپر جو تفریق ہو رہی ہے، اس میں جناب کچھ سیاسی لوگ بھی آئے ہوئے ہیں، اور مستانہ صاحب بھی وہاں پہنچے ہوئے ہیں، اینکر ہیں، اور وہ اس کو پورے کہہ رہے ہیں جی میں کیسی لگ رہی ہے، بڑی زبردست لگ رہے ہیں۔ سیما نے سچن جو ہے وہ ویڈیو بنا رہا ہے، اور جو اے پی سنگھ ہے وہ بالکل اس کے جڑ کے بیٹھا ہوا، جس طرح کوئی میاں بیوی بیٹھے ہوں۔ وہ تو اپنے آپ کو کہتا ہے میں اس کا بھائی ہوں۔ یہ کیسا بھائی ہے جو بہن کے اتنی قریب بیٹھا ہوا ہے، اور جو اس کا بنا ہوا ہے شوہر، جسے تم کہہ رہے ہیں وہاں کے قانون میں کہ اس کا شوہر ہے، وہ ویڈیو بنا رہے ہیں۔ ناظرین، یہ تمام وہ کڑیاں ہیں جو ہمیں یہ ظاہر کر رہی ہیں سچن صرف ایک کرائے کا بھاڑے کا پتی بنا ہوا ہے۔ اصل میں اس کی جو ساری ایکٹیویٹیز ہیں وہ اے پی سنگھ کر رہے ہیں، کیونکہ اے پی سنگھ ہی وہ ہے، دلال ہے، جو اس کو سپلائی کرتا ہے ان سیاست دانوں کو جو جسم کے بھوکے ہیں۔ جس طرح ایک پیچھے بھی ہم نے ویڈیو منگا، پھر بتا دیتا ہوں، رجوندر سنگھ پوار، انہوں نے ان کے ایک ویڈیو چلی، کلپ چلا، ویڈیو تھی، اس میں ایک مہیلا، انڈین مہیلا تھی، اس نے بلایا کہ میں آپ کو بڑے بڑے نیتاؤں سے ملاؤں گا، اور اس کو کس طرح کمرے میں لے کے گیا۔ کمرے میں اس کو جناب جب کنڈی لگائی، دروازے کے اندر بند کیا، تو واش روم میں چلا گیا خود، اور وہ وہاں پر بیٹھی رہی۔ واپس آیا تو اس کے کپڑے نہیں تھے اس بدن کے پاس، پروار صاحب کے، راجوندر پروار سنگھ کے پاس کپڑے نہیں تھے بدن پہ۔ اس کے ساتھ زیادتی کرنے کی کوشش کی، بلاత్కాر کرنے کی کوشش کی، لیکن اس عورت نے اپنے آپ کو بچا لیا، اور انہوں نے جناب اس کے اوپر ایلیگیشن لگایا، اس کو پورا ننگا کیا، سب کے سامنے، میڈیا کے سامنے لے گئی، کیونکہ وہ ایک ایکٹر تھی، اور ایکٹرز میں اتنی ہمت ہوتی ہے، وہ عام عورت نہیں تھی کہ اس نے یہ تمام اس کے خلاف اپلیکیشن دی۔ اس کا کیس چل رہا ہے عدالت میں، کوئی سنوائی نہیں ہو رہی، لیکن ایسے لوگ سماج کے لیے ہانی کارک ہوتے ہیں۔ ایسے لوگ مذہب کا آڑ لے کر لوگوں کو جناب واحد باتوں میں ملوث کرتے ہیں، اور یہ ہر اس عورت کا، ہر اس انسان کی وہ مجبوری کا فائدہ اٹھاتے ہیں۔ آپ خود سوچیں، جن کی اپنی انڈیا کی خاتون ملوث نہیں ہے، وہ دوسری ہمارے ملک سے، پاکستان سے بھگوڑی چھپکلی کو، پاکستانی چھپکلی کو کتنا نوچ رہا ہوگا، اور وہ کتنے نوچ رہے ہیں، کیونکہ وہ تو پاگل ہو چکی ہے وہ عورت سیما حیدر۔ اس کا تو کریکٹر رہا، وہ ہماری ملک کی گندگی تھی جو انڈیا والوں نے سنبھال لی ہے۔ غلام حیدر جو اپنے بچوں کے لیے رو رہا ہے، ہم صرف اسی لیے آپ لوگوں سے بار بار ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ان بچوں کو ڈپورٹ کروایا جائے۔ ہمیں صرف غرض ہے کہ بچے ان کے واپس کر دیے جائیں۔ ناظرین، یہ وہ مکار انسان ہے جو سیما کا پورا سمرتھن کر رہا ہے۔ غلام حیدر کو سپورٹ پاکستانی کر رہے ہیں، وہاں کے انڈیا کے جو لوگ ہیں جو واقعی چاہتے ہیں کہ اس کو ڈپورٹ کر دیا جائے، وہ اس کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، اور وہ پوری اپنی جدوجہد کر رہے ہیں، وہ اس کو ڈپورٹ کروانے میں ہماری مدد کر رہے ہیں۔ ہم تہ دل سے ان کے مشکور ہیں۔ غلام حیدر بھی کہتا ہے، میں بھی کہتا ہوں، ہمارے ہر ٹیوبرز جو اس کیس سے جڑے ہوئے ہیں پہلے دن سے لے کے آج تک، ہم ان کو سب کا تہ دل سے مشکور ہیں، ہم بہن بھائیوں کا، جو وہاں پہ ہمارے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، غلام حیدر کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، اور روشن بھائی کو جو کیس کے لیگل ایڈوائزر ہیں غلام حیدر کے، انہوں کی طرف سے ہمیں ایڈوائس ملی ہے، جو ان کے پینڈنگ کے حساب سے کیس ان کا الحمدللہ ایک نئے رخ کی طرف جا رہا ہے۔ کل بھی ایک مذہبی وہ ایک انسانی بندہ ہے، احسان برنی صاحب، انہوں نے یقین دلائی کی ہے کہ میں انشاءاللہ وہ اپنا کیس پینڈنگ کرے گا، وہاں پہ آپ کی حکومت میں، انڈیا کی حکومت کو دیا جائے گا، تاکہ اس کے لیے آسانیاں پیدا ہوں، ان کے بچوں کو رپورٹ کرائے گا، کوشش کرے گا پورا، کیونکہ وہ ایک سماجی انسان ہے، اس کے مذہب اور ملکوں سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہ ان کے لیے
जो भी सहूलत वो भैया कर सकता है वो करता है, उसने यकीन दिलाई की है। तो नाज़रीन, हम लोग इसको एक्सपोज करते रहेंगे उस वक्त तक जब तक इसको रिपोर्ट ना कर दिया जाए, और उन लोगों को भी एक्सपोज करेंगे जो इसके साथ जुड़े हुए हैं, क्योंकि जो इसकी जैसी भगोड़ी का साथ दे रहे हैं, मक्कार औरत का साथ दे रहे हैं, सनातनी बना रहे हैं इसको, वो भी ऐसे ही लोग होंगे जैसे इनको जो इनके साथ खड़े हुए हैं, जो अमन पसंद है, जिनका इन चीज़ों से कोई गर्ज नहीं है, वो इसका विरोध कर रहे हैं और इसी तरह विरोध करते रहें। नाज़रीन, फिर हाज़िर होते हैं दोबारा किसी वीडियो के साथ, नई किसी अपडेट के साथ। जब तक मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।